हरेसमेंट, हरासगी, हरासा करना, इन अल्फाज के गिर्द गुज़श्ता कुछ दिनों से खबरें गर्दिश कर रही हैं। 14 अगस्त को मीनार पाकिस्तान पर पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े और उसके बाद रिक्शे में खातून से बदसलूकी की वायरल होने वाली वीडियो और दीगर ऐसे वाक़यात ने एक मरतबा फिर पाकिस्तान में ख़वातीन के समाजी तहफ़्फ़ुज़ और हुकूक की फराहमी पर सवालात खड़े कर दिए हैं। हुकूमत पंजाब की जानिब से सख्त कार्रवाई के साथ ही एक मरतबा फिर पाकिस्तान में एक लड़की पर तशद्दुद के एक और मामले में विक्टिम ब्लेमिंग शुरू हो चुकी है। सोशल मीडिया पर सारिफीन की एक बड़ी तादाद की जानिब से ख़वातीन के साथ बदसलूकी के मुख्तलिफ वाक़यात में ख़वातीन को ही मोरद इल्ज़ाम ठहराने और मॉरल पुलिसिंग का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। क्या एक मुतासरा खातून की किरदार कुशी करके अपने ऊपर होने वाले जुल्म की वजह उसी को करार देकर उसके साथ होने वाले जुल्म से आंखें फेरी जा सकती हैं और इस बुनियाद पर उसे इंसाफ के बुनियादी हक से महरूम किया जा सकता है? ये एक सवाल है। प्रोग्राम पाकिस्तान का सवाल में खुशामदीद, मैं हूं सादुल हसन। आज के प्रोग्राम में जिस बुनियादी सवाल के इर्द-गिर्द हम अपने मेहमानों से गुफ्तगू करेंगे, सबसे पहले उस सवाल पर एक नज़र डाल लेते हैं। हमारा सवाल ये है कि ख़वातीन को हिरासा करने के बढ़ते वाक़यात, इन वाक़यात को कैसे रोका जा सकता है? इस पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं, सबसे पहले उनका तारुफ करा देता हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं मजहबी स्कॉलर सुमैया रहील काजी साहिबा, हमारे साथ मौजूद हैं माहिर नफ्सियात डॉक्टर नौशाबा अंजुम साहिबा, जबकि हमारे साथ मौजूद हैं खदीजा सिद्दीकी, आप वकील हैं और ख़वातीन के हुकूक के हवाले से एक मौसर आवाज़ भी हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सुमैया रहील काजी साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा मैं। बतौर मुआशरा क्या समझती हैं आप, वजह क्या है इन तमाम वाक़यात के पीछे, जबकि हम तकरीबन बचपन से ये पढ़ते आते हैं, अपने तालीमी इदारों में, घरों में भी ये सुनते हैं, मसाजिद में भी पढ़ते हैं कि इस्लाम खातून को एक मुअज़्ज़ज़ मकाम देता है। ये जानते हुए भी हरेसमेंट के, जिस्मानी तशद्दुद के ये वाक़यात क्यों होते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साद, आपने बहुत अहम तरफ तवज्जो दिलाई है। मैं समझती हूँ कि मुआशरा और जो भी महज़्ज़ब मुआशरे हैं, उसमें जो भी कमज़ोर तबकात हैं और उसमें औरत भी आती है, उसका तहफ़्फ़ुज़ जो है वो रियासत की, मुआशरे की, ख़ानदान की, सब की अव्वलीन ज़िम्मेदारी होती है और होनी भी चाहिए। हमारे मुआशरे में भी अल्हम्दुलिल्लाह औरत का बहुत ज़्यादा एहतराम है, बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ है। हमें आज भी हम निकलते हैं तो हमें जहाँ कोई एक मर्द छेड़ता है तो 100 मर्द उसको रोकने के लिए भी खड़े होते हैं। लेकिन कुछ अरसे से जो अचानक ही ये वाक़यात बहुत तेज़ी के साथ रिपोर्ट हो रहे हैं, उस पे हमें सबको मिल बैठकर सोचना चाहिए कि अचानक इस तरह से क्या यानी आफत आ गई है कि इतने ज़्यादा वाक़यात रूनमा हो रहे हैं और हमारे सामने हो रहे हैं। हम उसको डिनाई भी नहीं कर सकते, उसका इनकार भी नहीं कर सकते। इसलिए मीडिया, मुआशरा, मिंबर और मेहराब, हर तरह की सियासी जमातें, सब लोगों को मिलकर ज़रूर सोचना चाहिए कि अचानक क्या ऐसी उफ्ताद आ पड़ी है। और उसमें सबसे ज़्यादा कसूर जो है वो मैं समझती हूँ कि जो हमारे हाथों में मोबाइल आ गया है, हमने बच्चों को अपनी दीन से की भी सही तालीमात भी नहीं दी और हमारा कानून भी कमज़ोर है, मुजरिम को सज़ा भी नहीं मिलती, इसलिए मुजरिम दंदनाते फिरते हैं। वरना ज़ाहिर जाफर को सज़ा फौरी मिल जाती तो कोई और ज़ाहिर जाफर ना पैदा होता। हमारे मुआशरे में तहजीब जो है और मुआशरा कहते हैं 2 तरीकों से चलता है, या तो अल्लाह का खौफ हो और या कानून का खौफ हो। यहाँ अल्लाह का खौफ भी नहीं रहा और कानून का खौफ भी नहीं रहा। इसलिए मैं समझती हूँ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने नौजवानों की कैरेक्टर बिल्डिंग करें। कोई उनको देखने वाला हो कि ना हो, लेकिन उनको ये पता हो कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। मैं अब अपने बच्चों को बचपन से एक ही टिप देती चली आ रही हूँ कि बेटा 5 वक्त की अपनी नमाज ठीक करो। तुम्हें पता हो कि मैं 5 वक्त अपने रब के दरबार में हाजिर हो रहा हूँ, तो तुम्हें भी एहसास होगा कि मेरा एक रब है, मैंने उसको जवाबदेही करनी है और तुम्हारा रब भी तुम्हें नहीं छोड़ेगा। अपने बच्चों को दीन के साथ वाबस्ता करें, उनको अपने रब का एहसास दिलाएं, उनको आखिरत की अकाउंटेबिलिटी का एहसास दिलाएं और उसके बाद फिर हम सब मुआशरा जो है वहाँ पर अदलिया का भी किरदार हो, वहाँ पर पुलिस का भी किरदार हो, वहाँ पर मुआशरे का भी किरदार हो।
ٹھیک ہے زبیر القاضی صاحب، اپنے بڑے مفصل انداز میں تمام پہلوؤں پر بات کی. میں چاہوں گا کہ اسی حوالے سے جو نفسیاتی معاملات ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ جب ہم مذہبی سوچ بھی رکھتے ہیں، جس طرح سے سمیہ صاحبہ نے کہا، ڈاکٹر نوشابہ صاحبہ آپ سے یہ سوال ہے کہ مذہب کی تعلیمات ظاہر ہے اپنے بچوں کو دینی چاہیے، لیکن ہم ایسے واقعات بھی دیکھتے ہیں کہ مدارس میں علماء کی جانب سے قرآن پڑھا رہے ہیں قاری، ان کی جانب سے بھی ابھی ریسنٹلی بھی واقعہ آیا کہ ایک طالبہ کے ساتھ مبینہ طور پر زیادتی کی گئی. نفسیاتی وجوہات کیا ہیں؟ کیا صنفی برتری کا نفسیاتی پہلو ہے جو جسمانی تشدد، ہیراسمنٹ جیسے واقعات پر مجبور کرتا ہے؟ جی بسم اللہ، شکریہ آپ کے مدعو کرنے کا. دیکھیں یہ جو پہلی بات، جب بھی ہم کوئی ڈیبیٹ میں پڑھیں تو اس میں ہمیں سب سے پہلے جس چیز کا بہت زیادہ خیال کرنا ہے وہ اس چیز کا خیال کرنا ہے کہ ہم کسی وار کا شکار یا جنگ کا یا کسی جینڈر ڈفرینسیشن کا شکار نہ ہو جائیں. مذہب قانون کی کتاب پڑھ لینے سے قرآن پاک، اسلام، زمانہ جاہلیت میں بچیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا. اسلام آیا، سب سے ماڈرن ریلیجن ہے، اس کے اندر عورت کا مقام ڈیفائن تھا، سب سے زیادہ مقام عورت کو مسلمان یا اسلام میں دیا گیا. اس کے بعد پاکستان بنا. پاکستان نظریہ یہی تھا کہ اپنے ریلیجیس ویلیوز، نارم اور کلچر کے حساب سے دو قومی نظریہ تھا جس پہ علامہ اقبال نے کہا یہ ملک بنے گا. وہ نظریہ یہ تھا کہ ہم نے اس ریلیجیس ویلیوز کے، کلچرل ویلیوز اور نارم کے دائرے میں رہنا ہے. سائیکالوجی بھی یہی کہتی ہے، سائیکالوجی بھی یہی کہتی ہے کہ آپ کے بلیف سسٹم جو آپ کے ریلیجیس ہے، کلچر ہے اور نارمز کے درمیان میں رہیں گے تو نارمل ہے. اگر آپ یہاں کی عورت اور باہر کی عورت کا کمپیریزن اس لیے نہیں کر سکتے کہ ہمارے ریلیجیس بلیفز ڈیفرنٹ ہے. وہ تو بات کر رہے ہوتے ہیں کہ جس کو نئی ٹرم آ رہی ہے ہیڈونزم کی، ان کا زندگی کے اندر جو کہتے ہیں پلیئر صرف زندگی کا مقصد ہے، چاہے وہ غلط طریقے سے کیوں نہ ہو. ہم کہتے ہیں وونڈ از دا پلیس ویئر لائٹ انٹرز دا ہارٹ. لیکن اگر لاء کی کتاب پڑھ لینے سے، قرآن پاک کو یاد کر لینے سے، اگر اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہوا، آپ نے اپنے اوپر طاری نہیں کیا، آپ کے عمل اور قول و فعل میں تضاد ہے، تو میرے خیال میں اس علم کا 49% میں اگر آپ کو بتاؤں تو کیسز بچے ہمارے زیادہ ولنریبل اور وکٹمائزڈ ہیں مدارس کے اندر جیسے آپ. لیکن اس کا مطلب پھر میں یہ کہوں گی کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تمام عالم حضرات جو ہیں وہ غلط ہے، یا اسلام کے اوپر آپ کوئی بات کریں. مینار پاکستان کو لے کر بات کروں گی. 29 اپریل کے جلسے میں ہم موجود تھے، 1.5 لاکھ لوگ تھے. میرا اپنا تجربہ ہے. بالکل 5 بچوں نے، مجھے نہیں پتا کہاں سے آیا وہ لون، اور مجھے گاڑی تک چھوڑ کر آئے. مجھے تو کسی کی طرف سے کوئی ہراسمنٹ نہیں ملی. ایک کیس ہو جانا یہ نہیں کہہ رہے کہ غلط ہوا ہے. کیسز ہو، اگر ایک باپ نے بیٹی کے ساتھ تشدد کیا ہے، ماں نے ایک بچے کو کل مار رہی ہے اسپتال میں، آپ نے کیس دیکھا، تو ہم کیا کہہ دیں گے کہ رشتے خراب نہیں ہیں، انسان جو ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا. اب ادھر جو میں بڑی میڈم سمیہ سے اگری کرتی ہوں کہ تربیت کا فقدان ہے. کیا ہم تیار تھے؟ پرندہ بھی چھوڑتا ہے اپنے بچے کو سولو فلائٹ کے لیے تو تربیت اور برڈ آئی ویو دیتا ہے. آپ نے جب اتنا ایکسپوجر یا جو ہم اس ایک گلوبلائز دنیا میں بچوں کو بھیجا ہے، کیا ہم نے اپنے اقدار فارورڈ کیے تھے؟ کیا ہم نے وہ گلیمرائزڈ اور میٹیریلائزڈ بچوں کو اتنا کر دیا؟ کیا ہم اس سولو فلائٹ کے لیے تیار تھے؟ وہ تیاری نہیں ہے. اور اس کے لیے میں پھر واپس آؤں گی کہ وہ ہمارے شروع آپ پہلے تو میرے خیال میں گھر سے کریں، اس کے اسپیسیفک سے، پھر جنرل میڈیا کا رول، ٹیچرز کا رول. ڈاکٹر صاحب اس کے حل پر بھی ہم نے ظاہر بحث پوری کرنی ہے، لیکن ابھی ذرا چونکہ ہم وجوہات کا تعین کرنا چاہ رہے ہیں اور اس میں سے ایک بات یہ بھی سامنے آئی کہ قانون کا خوف نہیں ہے. خدیجہ، آپ خود بھی چونکہ ایک انتہائی دردناک اور قابل مذمت تجربے سے گزر چکی ہیں. اب قانون میں ہیراسمنٹ کے خلاف قوانین بھی موجود ہیں اور قانون میں واضح طور پر کسی کو جسمانی طور پر نقصان پہنچانے کے حوالے سے بھی قوانین درج ہیں، لیکن جب جانتے بوجھتے ہوئے بھی یہ واقعات سامنے آ رہے ہیں، قانون کا خوف واقعی نہیں رہا؟ دیکھیں جی، جس معاشرے میں جب کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے، ایک لڑکی کو ہراساں کیا جاتا ہے یا پھر ایک لڑکی کا قتل ہو جاتا ہے، بڑی بے دردی سے اس کا سر تن سے جدا کر دیا جاتا ہے یا اس کو ریپ کیا جاتا ہے، تب اس جرم کے بعد جب معاشرہ اسلام کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتا ہے کہ جی یہ صرف دین کو نہ فالو کرنے کی وجہ سے ایسی چیزیں ہوتی ہیں، تو میرے خیال میں یہ سب سے پہلی ہماری مسکنسیپشن ہے. کیونکہ شاید
मुझे भी यही लगता था कि ये पता नहीं क्या होता होगा जो ऐसे लोगों के साथ ऐसे हो जाते हैं। ये आइसोलेटेड केसेस नहीं है, ये हमारे माशरे में एक माइंडसेट है जिसको हम टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी कहते हैं, जो ये समझते हैं कि औरत तो इजी टारगेट है, जो भी करना है औरत के साथ ही कर लो, चुप कर जाएगी, बर्दाश्त करेगी, क्योंकि हमें बर्दाश्त करना सिखाया है कि बॉयज तो बॉयज हैं, दे विल डू व्हाट दे वांट टू। हम अब वुमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं, लेकिन हम ये नहीं बात करते कि ये जो मर्द हजरात हैं क्या ये डिसएम्पावर होने के लिए तैयार हैं, क्या ये औरतों को हकूक देने के लिए तैयार हैं। सबसे पहले हमारा जब इस तरह का कोई भी केस आता है तो अभी बात हो रही थी तरबियत की, तरबियत बिल्कुल लैक करती है, बिल्कुल हमारे माशरे में तरबियत की कमी है। लेकिन जब कोई ऐसा केस होता है तो क्या मुजरिम जो मुल्जिम होता है जिसको कसूरवार ठहराना चाहिए, उसको बचाने के लिए हमारी सोसाइटी खड़ी नहीं हो जाती, उसको उसकी जस्टिफिकेशंस के अंदर नहीं चली जाती कि जी ये क्यों हुआ होगा, इसके पीछे अदर साइड ऑफ द स्टोरी क्या होगी। ये असल में हमारी फॉल की वजूहात है और ये हमारी टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी है कि जी एक स्ट्रक्चरल पेट्रियार्की है कि जी औरत है बस पिसी हुई दिखाएगी, ड्रामे भी हमारे पिसी हुई दिखाएंगे, मूवीज में भी एक रोल है कि जी उसके साथ बुरा ही हो रहा है और उसके साथ हर तरह के मजलूम वो ये। तो ये जब हमारा एक माशरे में एक ऐसा एक इन्होंने दिखा दिया जी औरत के साथ यही हो, तो वो एक इनहेरेंट हो जाता है और हम उसको इनहेरेंटली एक्सेप्ट कर लेते हैं। ठीक है खदीजा, हमारे साथ ही रहिएगा। हमें यहाँ पर ज्वाइन किया है समाजी कारकुन हैं नायाब गौहर जान साहिबा ने। नायब साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने भी हमें वक्त दिया। अब गुफ्तगू हमारी हो रही है कि क्या वजह है हरेसमेंट के, ख़वातीन पर तशद्दुद के वाक़यात सामने आते हैं। आपसे भी गुफ्तगू का आगाज़ इसी बुनियाद पे करना चाहेंगे कि इक़दार पर अमल दरामद नहीं है, तरबियत की कमी है, मजहब या कानून का इल्म नहीं है या खौफ नहीं है। आप क्या समझती हैं क्या वजह है इन केसेस के पीछे? जी बहुत शुक्रिया। मैं 100% यहाँ खतीजा के साथ जो है वो अग्री करना चाहूँगी। देखें, हम जब ये डिस्कशंस करते हैं मुझे बहुत ज़्यादा ये लगता है कि ख़ुसूसी तौर पर जब हम पाकिस्तान के अंदर पब्लिक डिस्कोर्स में ये डिस्कशंस करते हैं तो हम शायद ये भूल जाते हैं कि सेक्सुअल वायलेंस, सेक्सुअल हैरेसमेंट ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनके ऊपर एक वसी समंदर है तहकीक का। हमें जो है ना वो अंदाजे लगाना या तुक्का मारना इसकी ज़रूरत नहीं है। हमारे पास फैक्ट्स हैं, हमारे पास डेटा है पूरी दुनिया से, बहुत लोगों ने बड़ा टाइम निकाल के एक्सपर्ट्स ने इसके ऊपर रिसर्च की है। तो हमें चाहिए कि हम उस रिसर्च को पढ़ें। बिल्कुल जिस तरह खतीजा ने कहा, जब हम सेक्सुअल वायलेंस या जेंडर बेस्ड वायलेंस की बात करते हैं तो सबसे पहले वहाँ पर हम बात करते हैं जो ये पेट्रियार्कल निज़ाम है, जो ये पिदरसरी वाला जो एक निज़ाम है जिसके अंदर एक बर्तरी हासिल है एक जेंडर को दूसरे जेंडर्स के ऊपर। वहाँ पर उसकी जो मैनिफेस्टेशन है वो मुख्तलिफ तरीकों से हो सकती है और अक्सर जिस तरह खतीजा ने कहा अक्सर लोग दीन के पीछे छुपते हैं। मैं इसको थोड़ा सा आगे लेके जाना चाहूँगी कि आज की हमारी बहुत सारे जो लोग हैं जो एक्सक्यूजेस बनाना चाहते हैं या विक्टिम्स को ब्लेम करना चाहते हैं, उन्होंने एक नया लफ्ज़ ढूंढा है जिसके पीछे वो छुपते हैं और वो है फहाशी। और यहाँ पर हम बात करते हैं कंटेंट बैन करने की और एप्स बैन करने की और पता नहीं क्या क्या। ये सब इसके पीछे कोई तहकीक नहीं है, कोई जो है वो फैक्ट्स एंड फिगर्स इसको प्रूव नहीं करते। सिंपल सी एक बात है, एक कल्चर है जिसके अंदर सोशलाइज करते हैं हम, एक जेंडर को ऐसे सोशलाइज करते हैं, उनको ये बताते हैं कि जो दूसरा जेंडर है वो उनसे नीचे है, उनसे कमजोर है। ये घरों में भी होता है, स्कूल्स में भी होता है, ड्रामों के तहत होता है, मीडिया में होता है, हर जगह होता है। हमारे तो आला ओहदेदार जो हैं वो विक्टिम ब्लेमिंग करते हैं और साथ ही साथ कानून जो है वो इन्फोर्स नहीं होता। तो जब किसी को खौफ भी नहीं होगा और बचपन से ये बताया जाएगा कि जी अगर लड़की जो है वो आपके मुताबिक उसका किरदार बुरा है तो आप जो मर्जी करें उसके साथ। और मीनारे पाकिस्तान वाले केस में भी यही हुआ। अक्सर लोगों ने एक्सक्यूज ये बनाई कि जी अगर जाएगी बाहर तो इसके साथ यही होगा। तो मेरे ख्याल में हमें डिस्कशन को हमेशा जो है वो तहकीक के मुताबिक चलाना चाहिए। हम एक 21वीं सदी के माशरे में बैठे हैं और यहाँ पर तहकीक, फैक्ट्स और फिगर्स जो है उसको ज़्यादा इम्पोर्टेंट होना चाहिए। ठीक है, इसी हम इशू पर गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द शो नाज़रीन।
समिया रहील काजी साहब, एक बार फिर से आपकी तरफ गुफ्तगू को लेकर आएंगे। आपने तमाम नुक्ता नज़र तो सुन लिए हैं, आप क्या समझते हैं कि अब तक जो बात हमारे सामने आई है, जो पेट्रियार्कल डिफरेंस मौजूद है माशरे में, कि पिदरशाही माशरा है, मर्द को बचपन से ही ये ट्रेन कर दिया जाता है कि वो बरतर है या वो सुपीरियर है, क्या इन तमाम तर वाक़यात में, इन तमाम तर मामलात में मर्द ही को कसूरवार करार दिया जा सकता है? साथ मैंने जब अपनी पीएचडी का थीसिस मैं लिख रही थी तो फैमिली के ऊपर है मेरा, फैमिली इंस्टीट्यूशन और जो चैलेंजेस हैं। मैं जब भी ये पेट्रियार्कल और पिदरसरी और ये जो अल्फाज सुनती हूँ तो मुझे अपने अब्बू याद आ जाते हैं, मुझे अपने भाई याद आ जाते हैं, मुझे अपना बेटा याद आ जाता है। और मैं कहती हूँ कि हमारे मुआशरे में वो एक तबका जो कि हर मुआशरे में 2-3% इस तरह के जालिम मर्द होते हैं, वो वेस्ट में जिससे बहुत ज़्यादा लोग मरूब होते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा है ये पेट्रियार्कल सोसाइटी। लेकिन मुझे तो अपने फैमिली में, अपने मुआशरे में, मैं जब भी किसी मर्द का सोचती हूँ तो मुझे अपना शफीक बाप याद आता है, मुझे अपना बहुत ही प्यारा बेटा याद आता है, मुझे अपने बहुत ही मोहब्बत करने वाले भाई याद आते हैं, और मुझे अपना बहुत ही हिफाजत करने वाला शौहर याद आता है। और मैं कहती हूँ आज की हमारी मुआशरे की तकरीबन 98% जो औरत है वो अपने मर्दों के साथ शाना बशाना और उनके तहफ़्फ़ुज़ में और उनकी मोहब्बत और हिफाजत के हिसारों में जीती भी है और जीना चाहती भी है। जो हमारे यहाँ मुआशरे में तशद्दुद आ रहा है उसको मर्द और औरत की बात नहीं की जानी चाहिए, उसको जालिम और मजलूम की बात जो है वो हमें आगे बढ़ानी चाहिए। और मैं समझती हूँ कि हमें रिसर्च और डेटा भी गैरों का नहीं, अगयार का नहीं चाहिए, हमें अपने मुआशरे का जो कि हमारे अपने प्रोग्राम के मुताबिक डेटा तैयार करें। हमें वेस्ट का एक डेटा मिल जाता है जो उन्होंने अपने एजेंडे के तहत बनाया होता है और हम उससे बड़े मरूब होते हैं। इसलिए मैं समझती हूँ कि हमें अपने मुआशरे की तरजीहात का तयन करना चाहिए। हमारा मुआशरा और दूसरे मुआशरों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हमारी जो सबसे बड़ी वजह है वो है हमारी अपनी दीन से दूरी और उसकी जो अखलाकी तालीमात है और जो कैरेक्टर बिल्डिंग है। इस मोबाइल ने और इस टिकटॉक ने और इसके ऐप्स ने हमारी नौजवानों की कैरेक्टर बिल्डिंग से हमें गाफिल कर दिया है। तालीम तो हम दे रहे हैं मगर तरबियत नाम की भी नहीं है। ठीक है, समय से हमारे साथी बेटों को बिल्कुल नहीं समझाते। ठीक है, हमारे साथ ही मुझे जरा इसी पॉइंट पर डॉक्टर शाहबा साहब से भी बात करनी। डॉक्टर साहब, जाहिर है तमाम मर्दों को ठीक है कसूरवार नहीं करार दिया जा सकता, क्योंकि जिस तरह से सामिया साहब भी कह रही थी कि शफीक बाप भी मौजूद है, भाई भी है, शौहर भी है जो हिफाजत भी करते हैं। तो अगर डेटा की बात की जाए, हमारे अपने मुल्क में जो वाक़यात सामने आए हैं, कितने फीसद मर्द वाकई कसूरवार हैं जो इस तमाम तर मामले में जिनको मुर्द इल्ज़ाम ठहराया जा सकता है? क्या उनकी तादाद ज़्यादा है डेटा के मुताबिक, या जो हिफाजत करते हैं, जो इज़्ज़त करते हैं ख़वातीन की, वो ज़्यादा है? देखिए, जब से ये पाकिस्तान में अगर आप बात करते हैं तो 2-3 चीज़ें मैं शुरू करूँगी। पहले बात देखिए, ये जो हमारे पास, मैं तो अपनी आपको रिसर्च के हिसाब से बताऊँगी, हमारे यहाँ कलेक्टिव अप्रोच है, हमारे यहाँ कंप्लाइंस बच्चियों के लिए ज़्यादा है। हमें ग्रुप के साथ चलना है, फैमिली सिस्टम और सपोर्ट सिस्टम के साथ चलना है। हमारा वेस्ट में तो बाप बेटी पता भी नहीं है ना, उधर तो फैमिली सिस्टम ही नहीं है। हमारे पास एक ख़ानदानी निज़ाम है और हमें उसमें कंप्लाइंस बच्चियों को करनी पड़ती है। जिधर मसाइल आ रहे हैं मैं उसके ऊपर बात आऊँगी। कौन विक्टिमाइज्ड है, या मर्द ज़्यादा ख़राब है या औरत ज़्यादा ख़राब है? मर्द के हमारे यहाँ जो सरबराह तस्वुर किया जाता है और जो है वो मर्द ही होता है, क्योंकि रोज़गार वो मुहैया कर रहा है, वो शेल्टर तस्वुर, ताकतवर तस्वुर किया जाता है। अब वहाँ पर बच्चियों को देखिए 2-3 चीज़ें, मैं अगर आप इसको, हमें बड़ा इसको स्पेसिफिक रहना पड़ेगा, नहीं तो ऐसे रोज़ शो होंगे। सबसे पहले बात, जायदाद में हिस्सा, हमारी बच्चियों को फाइनेंशियल स्टेबिलिटी। आपकी बच्चियां बाहर क्यों आ रही हैं? काम करने हैं ना उन्होंने, ये ऐप्स में उनको इजी मिल रहे हैं, पैसे भी मिल रहे हैं, तो आ रही। आप अपनी बच्चियों को जायदाद में हिस्सा दे रहे हैं? तालीम का हक हमारे यहाँ बच्चियों को दिया जा रहा है? क्या उनके लिए जो क्रिमिनल जस्टिस है, क्या उनके लिए डिले है या फौरी है? क्या वो रिपोर्ट कर सकती हैं? हरासमेंट देखिए हमारे यहाँ ज़्यादा फैमिलीज़ में बच्चियों को किया जाता है, अगर आप देखें मदरसे में। अच्छा, लेकिन जो रिसर्च डाटा है पंजाब में सबसे ज़्यादा हो रहा है
کہ بلوچستان میں نہیں ہو رہا, اگر آپ کہیں جی کہ وہاں پر تو کیوں ہو سکتا ہے رپورٹ نہ کرتے ہو. 58% آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ پنجاب سے رپورٹ ہو رہا ہے. 49% آپ کے جو وکٹمائزڈ ہیں وہ بچے زیادہ ہیں. سیکچول ابیوز میں بچیوں سے زیادہ جو ریشو آ رہا ہے, جو ڈیٹا کی بات کر رہی ہیں گوہر, تو اس میں ہمارے بچے. اب آپ دو چیزوں کو میں نے پہلے بھی کہا مرج نہ کریں. یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے بے حیائی کا, کہ کیا یہ بے حیائی اور کیا, یہ ایک علیحدہ ہے کہ آپ نے بچیوں کو ریپ کیا, لیکن اس کو وجہ بنا دیا جاتا ہے. وجہ دیکھیں, پھر ایک اور چیز میں آؤں گی, کردار سازی. ہم اسلام کو چھوڑ, آپ دیکھیں ریلیجن اچھا, کوئی بھی مذہب دنیا کا, کوئی بھی مذہب دنیا کا آپ کو ظلم نہیں سکھاتا. کوئی بھی مذہب دنیا میں آپ کو یہ نہیں سکھاتا کہ آپ اپنے سے کمزور پر ظلم کریں. یاد رکھیں یہ جو زیادہ کیسز آ رہے ہیں امبیلنس, ہمارے کیوں آ رہے ہیں ایک دم سے؟ امبیلنس ہے. غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے, امیر امیر تر ہوتا جا رہا ہے. بچیوں کے لیے اگر اب ادھر گھروں سے تو یہ نہیں ملا, اور اس کے بعد یہ کہ ان کو جب باہر آئے تو نوکریوں کے مواقع ان کے لیے یکساں ہونے چاہیے. جسٹس اگر کوئی ایک کیس آ گیا تو ایک آپ کو, وہ اشفاق احمد نے کہا تھا کہ ایک کوا کھیت میں لٹکا ہوا تھا, تو اس نے کہا تھا کہ یہ باقی کووں کے لیے میسج ہیں. ہم جب کیمیکل کاسٹریشن کے لیے بات کر رہے تھے اور سرے عام پھانسی پہ بات کر رہے تھے, یہ اس لیے کر رہے تھے, یہ نہیں کہ مرد عورت کی لڑائی میں ہمیں ایک ایگزامپل معاشرے کو دینی ہے. میری لڑائی صرف جو یہ ہے کہ میں نہیں بات کرنی ہے کہ کیا سخت سزائیں اور سزاؤں کو سخت سے سخت کر دینا ان واقعات کو کم کر سکتا ہے یا نہیں. لیکن اس سے پہلے ذرا خدیجہ سے میں ان کا نقطہ نظر جاننا چاہوں گا. خدیجہ, جب یہ واقعات سامنے آتے ہیں, اور آپ سے سوال اس لیے کروں کیونکہ ظاہر عدالت میں آپ کافی کیسز کا سامنا مختلف خواتین کے حوالے سے بھی کرتی ہیں اور یہ معاملات کو دیکھتی ہیں, وکٹم بلیمنگ ایک بہت بڑا ایشو جو سامنے آتا ہے کہ اگر خاتون کے ساتھ کوئی غلط واقعہ ہوا ہے تو پھر ہم اس بات کی تحقیق میں لگ جاتے ہیں کہ اس خاتون نے کیا غلط کیا ہے. کیا وجہ ہے وکٹم بلیمنگ سامنے آ کر اصل ظلم سے, اصل جرم پر سے پردہ اس پر ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے, اور جو سیکنڈری چیز ہے یا شاید ارریلیونٹ چیز ہے اس کو سامنے کیوں لایا جاتا ہے؟ دیکھیں, جب ایک جرم ہوتا ہے نا تو اس کا کوئی کسی قسم کا نیکسس جو ہے وہ عورت کے یا وکٹم کے کردار سے نہیں ہوتا. وہ سیدھا سیدھا ہمیں یہ دکھاتا ہے کہ یہ مجرم ہے, یہ پرپیٹریٹر ہے, اس نے جرم کیا, اس کو اس کی سزا ملے. ابھی بات ہو رہی تھی اسٹیٹسٹکس کی, تو میرے خیال میں ہمیں ویسٹ کے اسٹیٹسٹکس کو تو دیکھنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں, کیونکہ ہمارے پچھلے 24 گھنٹے کے آپ کیسز دیکھ لیں, آپ پچھلے مہینے کے کیسز اٹھا کے دیکھ لیں. نور مقدم اسلام آباد کی شہری تھی, قندیل بلوچ ہمارے پاکستان کی ہی لڑکی تھی, ادیبہ جس کو اس کے ان لاز نے ابھی قتل کیا ریسنٹلی, ان لاز نے ہنزا کے شہر میں, وہ بھی پاکستان کی لڑکی تھی. زینب انصاری قصور کی لڑکی تھی. تو یہ آئسولیٹڈ کیسز نہیں ہے جن کا میں ذکر کر رہی ہوں. یہ کیوں پرپیٹریٹ ہوتے ہیں, یہ کیوں پرپیٹریٹرز نکل جاتے ہیں, بچ جاتے ہیں سزاؤں سے, کیونکہ یہی ہمارا مائنڈ سیٹ ہے جو اوپر سے نیچے ہر لیول پہ اتنا زیادہ ڈیپلی روٹیڈ ہے کہ اگر لڑکی کے ساتھ یا بچے کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے تو سب سے پہلے اس کے کردار کے اوپر بات آ جاتی ہے, والدین کے اوپر بات آ جاتی ہے. زینب کے والدین کیوں گئے تھے عمرے پہ, کیوں نہیں اس کو اپنے ساتھ رکھا. تو یہ وکٹم بلیمنگ بہت پریولنٹ ہے, صرف ہماری سوسائٹی میں نہیں ہے, یہ پوری دنیا میں ہے. میں صرف پاکستان کو نہیں اس کے لیے بلیم کر رہی, یہ مینٹالٹی ہر جگہ ایگزسٹ کرتی ہے, ہر جگہ پریولنٹ ہے. یہاں پر صرف ایک ڈفرنس ہے, خوف نہیں ہے قانون کا, خوف نہیں ہے کہ جی سزا ہوئے گی. اگر ایک کو میڈیا ہائی لائٹ ہو گیا اس میں سزا ہو گئی تو ٹھیک ہے, لیکن جو رپورٹ نہیں ہوا, جو ہائی لائٹ نہیں ہوا, اس میں سزائیں نہیں ہوں گی. تو یہ ہمارا ایک بہت بڑا لکونہ ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا خدیجہ ہمارے ساتھ رہے گا. نایاب گوہر جان صاحبہ, عورت ذمہ داری ہے, عورت تحفظ ہے, عورت کا تحفظ کرنا اس کے گھر کے مردوں کی ذمہ داری ہے, لیکن کئی ایسے کیسز بھی سامنے آئے جہاں گھر کے اندر بھی اپنے اس پروٹیکٹر کے ہاتھوں ہیراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑا ہے خواتین کو, گھر میں موجود بچیوں کو. آپ کیا سمجھتی ہیں یہ جو ذمہ داری ہے اور تحفظ کے لیے جو ڈیپینڈنس ہے مردوں پر, کیا یہ قدرتی ہے, یہ ضروری ہے, یا پھر عورت کو ذمہ داری سے بڑھ کر ایک انسان سمجھنا چاہیے؟ دیکھیں, اگر یہ قدرتی ہوتا ان سم ویز تو بار بار اس کو ری انفورس کرنے کی ضرورت نہ محسوس ہوتی لوگوں کو. اکثر بائی فورس لوگ اس کو ری انفورس کرتے ہیں. میرے خیال میں ہر کسی کو انسان سمجھنا چاہیے. دیکھیں, ہر چیز جو جس کا کوئی آؤٹ کم ہوتا ہے وہ اس کے سرکمسٹانسز یا کانٹیکسٹ کی وجہ سے ہوتا ہے. کیونکہ پیٹریارکل معاشرہ ہے
اور کیونکہ اس طرح ہے کہ مرد زیادہ جو ہے ان کے پاس فائنینشیل برتری بھی حاصل ہوتی ہے، تو اس وجہ سے اکثر یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ خواتین کی حفاظت کر رہے ہیں۔ اب میں فیملی سسٹم پہ اس لیے بات کرنا چاہوں گی کیونکہ یہاں پر ہوئی تھی بات، دیکھیں ایسی بات قطعاً نہیں ہے کہ کوئی فیملی سسٹم کے خلاف ہے یا کوئی ہماری ثقافت کے خلاف، لیکن اگر آپ کی اس کلچر، ثقافت یا سسٹم میں آپ کو ویزبلی کچھ برائیاں نظر آ رہی ہیں تو کیا ہماری ذمہ داری نہیں بنتی ایز سٹیزنز، ایک شہری ہونے کے ناطے ہمیں پوائنٹ آؤٹ تو برائی آئی ہے نا، آپ سسٹم سے ہٹے ہیں تو برائی سامنے آ رہی ہے زیادہ، سسٹم میں رہ رہے تھے تو برائی نہیں سسٹم میں بھی تھا۔ پلیز مجھے بات مکمل کرنے دیجیے۔ آپ کو یاد ہوگا شندانہ گلزار صاحبہ نے اسٹیٹسٹکس کوٹ کیے تھے جہاں پر انہوں نے یہ بتایا تھا، یہ پوری دنیا کے اندر ہے بائی دا وے، کہ جو سب سے ہائیسٹ فارم ہے جینڈر بیسڈ وائلنس کی، وہ خواتین کو اپنے کلوز انٹیمیٹ پارٹنر سے فیس کرنی پڑتی ہے۔ اس میں شوہر بھی ہیں، اس میں بھائی بھی ہیں، اس میں باپ بھی ہیں۔ تو اس وجہ سے ہمیں، اگر ہمارے پاس یہ بہت زیادہ ڈیٹا ہے، اور یہ کوئی ویسٹرن ڈیٹا نہیں ہے، یہ پاکستان کا ڈیٹا ہے، پاکستان کے اداروں نے جو ہے اس ڈیٹا کو اکٹھا کیا، تو پھر دیٹ مینس کہ کوئی پرابلم ہے، اور وہ پرابلم سمپلی ہے ایک پاور امبیلنس۔ جب آپ ایک کسی بھی ولنریبل انسان کو، کسی کمزور انسان کو، اور دوسرا ایک وہ انسان جس کو اس پہ برتری حاصل ہے، وہاں پر جب کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی، جب وہ ذمہ داری، جب وہ پیار محبت، جب وہ رسپیکٹ اور اکاؤنٹیبلٹی دو طرفہ نہیں ہوگی، تو یہی سسٹم ہوگا۔ اچھا سمیہ ریحل قاضی صاحبہ، جب بھی اس بات سے تو انکار نہیں کر سکتے کہ ہیراسمنٹ کا مسئلہ موجود نہیں ہے، ظاہر ہے اگر وہ دائیں بازو کے نظریہ رکھنے والے ہوں یا بائیں بازو کے ہوں، مانتے تو سب اس مسئلے کو، لیکن اب اس کی وجہ کے تعین کے بغیر اس کا ٹھوس حل ڈھونڈنا بھی شاید ممکن نہ ہو سکے۔ گزشتہ کچھ عرصے سے سوشل میڈیا سمیت مختلف پلیٹ فارمز پر خواتین کے لباس کو نشانہ بنا کے اسے بھی سب سے بڑی وجہ قرار دیا جا رہا ہے کہ اگر ان کا لباس ایک خاص نقطہ نظر سے تعلق نہ رکھتا ہو تب شاید ان کے ہیراسمنٹ کیسز میں اضافہ ہو سکتا ہے اور وہ وجہ بن سکتے ہیں۔ آپ سمجھتی ہیں کہ یہ وجہ بھی جائز ہے، اس کو قرار دیا جا سکتا ہے؟ ایک عالم نے نا بہت اچھا اس کا جواب دیا جب یہ مسئلہ ان سے پوچھا گیا۔ انہوں نے کہا میرے نزدیک اگر تمام مرد اندھے ہو جائیں تو بھی عورت کو اپنے لباس کا خیال رکھنا چاہیے، اور اگر کوئی عورت بالکل بے حجابانہ باہر نکل آئے تو بھی کسی مرد کو لائسنس نہیں ہے اس کو گھورنے کا یا اس کو تنگ کرنے کا، اس کو ہیراس کرنے کا۔ تو معاشرے میں یہی رویہ ہونا چاہیے کہ اپنی اپنی حدود جو ہیں وہ سب کو یعنی یاد رہنی چاہیے۔ اور میں ضرور یہاں پر یہ وضاحت کر دوں کہ حجاب ایک گز کپڑے کے ٹکڑے کا نام بھی نہیں ہے، اور یہ صرف عورت سے بھی وابستہ نہیں ہے۔ قرآن کریم میں سورہ نور اور سورہ احزاب میں سب سے زیادہ تفصیل سے حجاب کے احکام آئے ہیں، اور اس کا آغاز مردوں سے ہوتا ہے۔ اللہ نے سب سے پہلے مردوں کو خطاب کیے اور حجاب کے احکام بتائے، اس کے بعد عورت چونکہ زیادہ محترم ہے، زیادہ قابل احترام ہے، اور وہ علامہ اقبال کی بڑی خوبصورت ربائی ہے کہ ہر خالق کو اللہ تعالیٰ نے حجاب میں رہنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ خود بھی خالق ہے اور حجابوں میں رہتا ہے، اور اس نے اپنی ہر تخلیق کرنے والی جو خاتون ہے، اللہ نے اپنی صفت تخلیق اسے عطا کی ہے، بہت ہی احترام ہے، اس لیے اس کو بھی یعنی زیادہ محترم قرار دیا۔ لیکن لباس کے اوپر اور یہ یعنی سب سے بڑا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے معاشرے میں۔ یہ حجاب اور یہ پردہ اور یہ سب، یہ ایک سسٹم کا نام ہے، یہ ایک پورے نظام کا نام ہے۔ یہ صرف اس کا نام نہیں ہے کہ رویے اس سے بدلیں گے، کپڑوں سے رویے نہیں بدلتے۔ ناظرین یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا۔ ویلکم بیک ٹو دی شو ناظرین، ایک بار پھر سے اپنے مہمانوں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ نوشابہ، کیا اس سے اقدامات اٹھانے چاہیے کہ آنے والے دن جو ہیں اور جو آنے والی نسلیں ہیں کم سے کم وہ اس حقیقت کو لازمی سمجھیں کہ خاتون ہیں یا مرد دونوں آزاد انسان ہیں اور دونوں کی عزت ایک دوسرے کے لیے ایک جیسی ہی مقدم ہونی چاہیے تاکہ ہیراسمنٹ کے واقعات سامنے نہ آئیں؟ اے سے شروع کرتے ہیں۔ پیرنٹنگ میں ماں باپ دونوں کا کردار ہے۔ نفسیات میں آدھی سے زیادہ جو کتابیں ہیں وہ زیادہ تر ماں کے اوپر مدرہڈ پہ، اور آدھی سے زیادہ تربیت ماں کے پیٹ میں ہو جاتی ہے۔ حیا
माओं ने भी ज़्यादातर बच्चियों को फोकस किया पर्दे के ऊपर, ये ऐसे लपेटो, ऐसे करो, लेकिन बेटों के लिए तरबियत का फुकदान हमें नज़र आ रहा है, बिल्कुल ऑब्वियस है, सामने नज़र आ रहा है, क्योंकि माँ को भी यही होता है कि शायद बेटा आगे जाकर उसको संभालेगा। इसके अलावा मैं दूसरी बात आऊँगी बच्चों के ऊपर वायलेंट मूवीज़, जो अभी हम वीडियो गेम्स की बात करें, वायलेंस, फ्रस्ट्रेशन और एग्रेशन पैदा करता है। पाकिस्तान दुनिया में टॉप रैंकिंग में आता है अनएथिकल साइट्स देखने के ऊपर, वो ज़्यादातर हमारे बच्चे ही उसके अंदर इन्वॉल्व और मर्द हजरात ही ज़्यादा देखते हैं। अब ये जो एग्रेशन इन्होंने एब्जॉर्ब किया है, टारगेट ये हमेशा अपने से कमज़ोर पे निकलता है, हमेशा अपने से कमज़ोर पे निकलता है, चाहे वो कोई मदरसे का बच्चा हो सकता है, कोई बाहर का बच्चा हो सकता है, कोई स्ट्रेंजर, जैसे ज़ैनब का हमारे सामने आया कसूर में, आपको याद होगा, तो वो एक पूरा नेटवर्क था जो कि वो ब्लैक वेब के नाम से उस जगह पर चल रहा था, और वो फिर पूरा एरिया पोल्यूट हो गया। तो हमें कोर इश्यूज़ के ऊपर जाएंगे। आप जब तक ऊपर ज़ख्म देख रहे हैं, नीचे हड्डी भी टूटी हुई है, हमें अभी इसको ज़रा डीप डेप्थ में जाना पड़ेगा। आगे थोड़ा सा आ जाएंगे तो इसके ऊपर हुकूमत का किरदार क्या है। हुकूमत का किरदार है कि आप अपने ऐसे जो आपका जो ये कंट्रोलिंग है, आपकी जो ये मीडिया का या इलेक्ट्रॉनिक या सोशल मीडिया कंट्रोल करें। मीडिया के अंदर भी मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जैसे आप पहले वो जो तरबियत कर रहे थे, तरबियत में आप नलाम घर जैसे प्रोग्राम्स थे जिसमें इनाम भी था और तरबियत भी थी, वो तरबियत का फुकदान हमें हमारे प्रोग्राम्स के अंदर जो है वो इंतहाई ज़्यादा नज़र आ रहा है। लेटर ऑन सोशल मीडिया के ऊपर भी कंट्रोल, इतना ज़्यादा एक्सपोजर, हर चीज़, एक 13 साल तक बच्चे का ब्रेन डेवलप कर रहा है। आपके उस बच्चे के लिए कुछ चीज़ें देखने के लिए हैं, कुछ चीज़ें देखने के लिए नहीं हैं, तो वो कैसे, उसके लिए क्या। बच्चों को जब आप बाहर भेजें तो कहते हैं ना, आपको तैरना आएगा तो समंदर में जाएंगे, तो बेटियों को भी मेरी रिक्वेस्ट है, अपनी बच्चियों से भी, कि जब अब आपको पता है माशरा ठीक नहीं है, अभी हम नहीं तैयार, चलो हमारी गलती है, हुकूमत की गलती है, माँ बाप की गलती है, अभी बचना कैसे है। गाड़ी में तो बैठ गया, स्टीयरिंग पकड़ लिया बच्चों, लेकिन अपनी गाड़ी को मारना भी नहीं, लगने भी नहीं देना। उसके लिए तालीम, उसके लिए हुकूमत का और किरदार साजी क्या सबसे ज्यादा मेरे ख्याल में, अगर सब कुछ है और इकदार ट्रांसफर नहीं किए, तालीम के सिलेबस में अपने इकबालियात और अपने अदब को शामिल करें, ताकि बच्चे बचपन से ही असातिज़ा इकराम की दोबारा ट्रेनिंग करें नए दौर के हिसाब से। वो पुराने वो ट्रैक्टर की 2 टांगे 4 आगे वो नहीं है, अब बदल गया है। टीचर्स के लिए भी निसाब में दोबारा से मैं कहूंगी कि टीचर्स ट्रेनिंग करें। ठीक है नुशब, आपका पॉइंट आ गया। मुझे यहाँ पे खदीजा से भी इसी पर बात करनी है। खदीजा, कानून में ऐसी क्या तब्दीलियां की जानी चाहिए, कौन सी ऐसी सख्त सजाएं लानी चाहिए, या फिर ऐसे केसेस की तहकीकात में, इन्वेस्टिगेशंस के दौरान ऐसी क्या चीज़ें सामने लानी चाहिए ताकि एक तो जो अभी केसेस चल रहे हैं वो अंजाम तक पहुंचें, और फिर आइंदा भी ऐसे वाकयात को कम किया जा सके या ऐसे वाकयात ना हों? सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा फर्दर लेकर जाना चाहूँगी। कभी कमेंट आया पैनलिस्ट की तरफ से कि माशरा हमारा है ही ऐसा, हमें बचना है। ये वही वाला रवैया है कि जी चोर ने चोरी कर ली, चोर को नहीं पकड़ना, हमने खुद ताले मजबूत करने, हर घर में ताले मजबूत लगाएं, अपने आप की खुद हिफाजत करें। अगर स्टेट ने इतना हमारी तरफ ये वाला रवैया रखना है कि जी लड़कियां अपनी हिफाजत खुद करें, ढक के अपने आप को निकलें, ऐसे टाइम पे ना निकलें, किसी मर्द को साथ लेके निकलें, तो फिर मेरे ख्याल में हम एज ए सिस्टम हमारा एक फेलियर है। क्योंकि मैं जब जाती हूँ कोर्ट में तो मैं हिजाब भी होता है सर पे, मुंह पे मास्क भी होता है, पूरा एक यूनिफॉर्म होता है, कोट होता है ऊपर, मुझे तक जुमले कसे जाते हैं अगर मैं अकेली टर्नर रोड पे या हाई कोर्ट के सामने चल रही हूँ। तो मुझे नहीं समझ आती कि मर्दों को क्या नजर आता है जो वो कहते हैं माशाल्लाह क्या बात है। मतलब कुछ नहीं है, इनकी सिर्फ दिमागी, इनका दिमाग ये है कि ये औरत को औरत नहीं समझते, ये इंसान नहीं समझते, मर्दों के लिए। जी खदीजा, आप तो हमने माशरे को बदलना है, हमने माशरे को बदलना है, हमने इस निजाम को बदलना है, हमने इस माइंडसेट को बदलना है, इस टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी को बदलना है। ठीक है नायाब, क्या किया जाना चाहिए कि इन माशरती रवैयों को तब्दील किया जा सके? क्योंकि खदीजा अपने तजुर्बात भी बता रही थी, बाहिजाब खातून भी जब कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाती है तो फिर उसे जुमले सुनने पड़ते हैं, और बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जिसमें खवातीन रिपोर्ट इस डर से नहीं करती कि शायद उनका घर से निकलना बंद हो जाएगा या उनके घर के मर्द ही उन पर मजीद सख्तियाँ करेंगे। तो इस माशरती रवैये को बदला कैसे जा सकता है? जी बिल्कुल, देखिए मैं खदीजा की बात को ही आगे लेके जाना चाहूँगी। हमें एक कलेक्टिव एफर्ट करनी है जहाँ पर हमें
تربیت پہ فوکس کرنا ہے، ہمیں ذہنیت بدلنے پہ فوکس کرنا ہے، ساتھ ہی ساتھ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ وہ قانون اور انصاف کے نظام کو مضبوط بنائے۔ جہاں تک ہماری ذمہ داری ہے اور چینج کی ذمہ داری، تو دیکھیں سمپل سی چیزیں ہیں پوری کافی جگہوں پر۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ میں اس سے بالکل اختلاف کرتی ہوں، بہت سارے لوگ جب تربیت کی بات کرتے ہیں تو ان کا مقصد ہوتا ہے انکریزڈ کنٹرول۔ نو، 21ویں صدی کے اندر ہر چیز جو ہے اس کو کنٹرول گھٹن ان چیزوں کی طرف مت لے کر جائیں۔ کنٹرول کی بجائے ٹھیک ہے کچھ اس طرح کی وائلنٹ مٹیریل ہوگا، کچھ اس طرح کا جنسی مٹیریل ہوگا جو آپ نہیں بچوں کو چاہتے کہ وہ دیکھیں، لیکن اوپن کمیونیکیشن، آزاد کمیونیکیشن، بچوں کے ساتھ بات کرنا، کنسنٹ کے اوپر بات کرنا، ان کو یہ بتانا کہ آپ دوسرے لوگوں کی باؤنڈریز، ان کے کنسنٹ کو رسپیکٹ کریں۔ اگر آپ معاشرے میں منگل ہو رہے ہیں، اگر سارے جینڈرز آپس میں منگل ہو رہے ہیں، تو اس کی کیا باؤنڈریز ہے، کیا لمیٹیشنز ہے، کسی کی رضامندی کے بغیر آپ ان کے ساتھ کسی قسم کا تعلق نہیں بنا سکتے، خاص طور پہ فورسفلی تو نہیں بنا سکتے۔ تو یہ تو کچھ ہمارے خاندان کے اندر اور ہمارے تعلیمی نظام کے اندر جو ہے وہ چینجز آ سکتے ہیں۔ اچھا سمیہ، کیا آپ نایاب کی اس بات سے اتفاق کرتی ہیں کہ ٹھیک ہے پیرنٹل گائیڈنس تو بہت ضروری ہے، اس پہ تو سب متفق ہیں، لیکن پیرنٹل گائیڈنس کے طریقہ کار کو تبدیل کرنا چاہیے تاکہ وہ گھٹن کے ماحول بنانے کے بجائے بچوں کے ساتھ جو ایک کانفیڈنٹ ڈسکورس کا ماحول ہے اس کو جنریٹ کیا جا سکے؟ کیا آپ متفق ہیں اس بات سے؟ جی میں بالکل متفق ہوں کہ ہمیں اپنی یعنی جو تربیت ہے اس میں جو جینڈر ایکویلٹی ہے، میں سمجھتی ہوں کہ میں اس کی ایک مثال ہوں کہ ہمیں اپنے گھر میں اپنے بھائیوں سے زیادہ توجہ ملی، زیادہ تربیت ملی، زیادہ ہمیں اسپیس دی گئی، اور اسی لیے ہم آج ادھر آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن میں ایک بات جو کہ مختلف چینل سے بہت زیادہ آ رہی ہے، اور ہماری یہ بیٹیاں ان کو اندازہ نہیں ہے کہ یہ کس بری کیمپین کا حصہ ہے جو عالمی طور پر پنک کیمپین کے نام سے مشہور ہے، پنک کیمپین کے نام سے مشہور ہے، جس میں ویسٹ میں یہ ہے کہ جی کوئی برائی اس وقت تک برائی ہی نہیں ہے جب تک کہ وہ کانسینٹ کے بغیر یعنی نہ ہو، تو بس اگر کانسینٹ ہے تو وہ برائی ہی نہیں ہے۔ ہمارے دین میں، ہمارے معاشرے میں بدکاری ہے، چاہے وہ کانسینٹ کے ساتھ ہو، بغیر کانسینٹ کے ساتھ ہو۔ تو اس لیے جب کنسنٹ کے ساتھ ہو تو دونوں مجرم قرار پائیں گے۔ اس لیے ہمارے معاشرے میں یہ جو نئی ٹرمینالوجی ایجاد ہو رہی ہے، وہ مرضی والی ٹرمینالوجی بڑی پٹ گئی، وہ بڑی معاشرے سے ریجیکٹ ہو گئی، تو اب کنسنٹ والی جو ٹرمینالوجی ہے وہ آ رہی ہے۔ اس سے میں بہت زیادہ خبردار کرتی ہوں اپنی نئی نسل کو بھی، اس میڈیا کو بھی، کہ اس بہت ہی بری کیمپین کا حصہ نہ بنے۔ اپنی بیٹیوں کو بھی کہتے ہیں کہ آپ لوگ ضرور اپنی اقدار کو، اپنے دین کو، اپنے معاشرے کو، کہ جس میں برائی ہے، چاہے وہ کنسنٹ ہو کہ نہ ہو۔ اس لیے میری بڑی مؤدبانہ گزارش ہے تمام والدین سے، معاشرے سے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنا کے بعد ختم کرتی ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو 3 چیزیں سکھائیں، ایک اپنے اللہ سے محبت، ایک اپنے رسول سے محبت، ایک قرآن جو کہ گائیڈ لائن ہے زندگی کی۔ یہ صرف ثواب کی کتاب نہیں ہے کہ اس کو بس چوم چاٹ کے تو رکھ دیں، یہ ہماری زندگی کی گائیڈ لائن ہے۔ ان تینوں کے ساتھ تعلق جو ہے وہ رکھیں گے تو معاشرہ سدھرے گا، معاشرہ اپنی عادات بھی اختیار کرے گا، اور اس کو اپنی کنسنٹ بھی پتہ ہوگی کہ کنسنٹ صرف رب کی چلتی ہے۔ اس کورونا کے دور میں بھی اگر ہم وہ مرضی والی مہم چلا رہے ہیں، وہ پٹ گئی، تو اب کنسنٹ کی مہم چلا رہے ہیں، اس سے ہمیں ڈرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سمیہ رحیل قاضی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں، بہت شکریہ نوشابہ انجم، خدیجہ صدیقی اور نایاب گوہر جان ہمارے ساتھ موجود تھیں اور اس اہم ایشو پر اپنے نظریات کا اظہار کرتے ہیں۔ ناظرین، خواتین کے تشدد پر اور ان تمام تر معاملات پر بات کرنے کا مقصد ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ ان معاملات کا حل نکالا جائے اور ان کی وجہ کو تلاش کر کے اسے ختم کیا جائے۔ ان معاملات پر بات کرنے کا مطلب قطعی ملک کی بدنامی نہیں ہے، بلکہ ایسے اقدامات پر غور کرنا ہے جن سے اس ملک کو عالمی میدان میں بدنامی اور رسوائی سے بچایا جا سکے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔